अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप हॉटलाइन। मैं हूं फैसल रहमान। प्रोग्राम में खुशामदीद आपको। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम का जो सब्जेक्ट है कहते कुछ हट के इसलिए क्योंकि टिपिकल हम सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे कि नून लीग ने क्या किया और पीपल्स पार्टी ने क्या किया और पिछले दिनों क्या हो रहा है। ये सारी बातें तो होती रहती है मुख्तलिफ चैनल्स में, लेकिन आज एक कदरे एक इंपॉर्टेंट इशू इसलिए मैं उसको कहूंगा, और इसमें भी गालिबन सियासत का कहीं ना कहीं अमल दखल जरूर है। पिछले दिनों भी आपने एक खबर सुनी होगी कि 3 डॉक्टर्स को सिंध में कत्ल कर दिया गया और फिर उनके जिन्होंने कत्ल किया उनको पकड़ा भी किया, लेकिन तीनों ये जो हजरात थे ये हिंदू कम्युनिटी से बिलोंग करते थे पाकिस्तानी, लेकिन क्योंकि ये अकलियतों की इनकी नुमाइंदगी थी तो लिहाजा अब तक क्या हुआ और आगे आने वाले दिनों में क्या होगा। इसके अलावा हमने एक और चीज भी महसूस की। हम क्लेम जरूर ये बात करते हैं कि हम अकलियतों को, चाहे वो हिंदू बरादरी हो, क्रिश्चियन बरादरी हो या सिख बरादरी हो या किसी और मजहब से या अदर देन द मुस्लिम रिलीजन, किसी भी कम्युनिटी से उनका ताल्लुक हो, क्या उनको हकीकत में, रियलिटी में, ऑन ग्राउंड प्रैक्टिकली वो हुकूक मिलते हैं जो एक आम पाकिस्तानी के, आपके और मेरे हुकूक हैं, बहैसियत एक मुसलमान पाकिस्तानी के और बहैसियत एक क्रिश्चियन पाकिस्तानी के। क्या तफरका है, कोई फर्क है, कोई डिविजन है, या वही राइट्स हैं जो आम जिस तरह बाकी वेस्टर्न वर्ल्ड में सबके बराबरी के राइट्स हैं। आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे हम अकलियतों के हकूक के हवाले से कि उनके हकूक हैं क्या और क्या उस तरीके से वो अपने हकूक हासिल कर सकते हैं, क्योंकि अमूमन जो एक जनरल इंप्रेशन है जो देखा गया है कि उस लेवल के हकूक नहीं है। हम जरूर बात करते हैं कि जी भारत में दलित के खिलाफ हो गया, फलाना हो गया। हमें थोड़ा सा अपने गिरबान को भी झांक कर देखना है कि जब हम ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं तो ह्यूमन राइट्स में बड़ी बड़ी एग्जाम्पल्स हमें भी अपने खिलाफ नजर आती है। इसमें ऐसी बात नहीं है। बात यह कि इसको दुरुस्त कैसे किया जाए, दुरुस्त सिमत में कैसे चला जाए, क्योंकि जब हम कहते हैं जी हम पाकिस्तानी, हम एक हैं, मुत्तहद हैं, तो अभी तक हम सिंधी, बलोच, पख्तून, पंजाबी, कश्मीरी इन चक्करों में पड़े, फिर इसके नीचे फर्दर डिवीजन है, बिरादरियों में आ जाते हैं। लेकिन क्या हम जब आप बात करते हैं हम जिंदा कौम है, तो क्या जिंदा कौम में बाकी तो आप चैप्टर्स छोड़ दें, बाकी जितने के जितने आपके दीगर सूबे और उसमें जिस तरह के लोग बसते हैं, लेकिन क्या रिलीजन की बेस पे हमने कुछ तफरका किया हुआ है, कुछ डिफरेंस किया हुआ है। आज इसी इशू पे बात होगी। आज के मेहमानों का मैं आपसे क्विकली तारुफ कराता चलूं जी। मेरे साथ दाएं जानिब तशरीफ रखते हैं जनाब जय सालिक साहब, एक मशहूर शख्सियत इसलिए कि बहुत लोग इनको जानते हैं। जब भी अकलियतों की बात होती है, जय सालिक, जिनका मुकम्मल नाम है जूलियस सालिक, 5 दफा रहे मेंबर इंडिपेंडेंट हैसियत से नेशनल असेंबली के। ह्यूमन राइट्स के हवाले से इन्होंने बड़ा काम किया, अकलियतों के हकूक के लिए काफी इन्होंने आवाज बुलंद की, और खास करके जब बात हो कभी टेंट्स में रहना, कभी सर पर खाक डाल देना, कभी आपको याद होगा कि बोरी के कपड़े पहन करके वो नेशनल असेंबली में भी बैठते थे। कुछ लोग इस पे मजाक भी उड़ाते हैं, लेकिन कुछ इनका अपना एक प्रोटेस्ट करने का, अपने हकूक मनवाने का भी गालिबन ये एक तरीका था। बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा जी आप आए, और डेफिनेटली आपकी जद्दोजहद के हवाले से भी बात करेंगे जय सालिक साहब, और आने वाले दौर में अब क्या किया जाए। सबसे इंपॉर्टेंट है कि लेट्स टॉक अबाउट द फ्यूचर, उसके हवाले से भी मैं आपसे जरूर बात करूंगा। उनके बराबर में तशरीफ रखती हैं जनाब नाइला जोसेफ दयाल साहिबा। नाइला इज द चेयरपर्सन फॉर क्रिश्चियन प्रोग्रेसिव मूवमेंट, एक एक्टिव पॉलिटिशियन है। इनका ताल्लुक भी इस्लामाबाद से है। अक्सर जब भी हम बात करते थे कि गोजरा का कोई इंसिडेंट हो या कहीं पर भी कोई क्रिश्चियन कम्युनिटी के हवाले से कोई प्रॉब्लम फेस करने कोई कर रही हो वो कम्युनिटी, तो नाइला वुड ऑलवेज बी सीन देयर, उनकी मदद करते हुए नजर आती थी हमेशा हमें। नाइला से भी हम ये पूछेंगे कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के बेसिक मसाइल हैं क्या, खास करके अकलियतों के हवाले से भी हम बात करेंगे कि किस किस्म के मसाइल से दो चार, और क्या ये पाकिस्तान में रहते हुए इस्लामाबाद में या बाकी दीगर शहरों में क्या बहैसियत पाकिस्तानी वो महसूस करती हैं, या फिर कहीं ना कहीं थोड़ी सी डिस्क्रिमिनेशन का भी फैक्टर नजर आता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका नाइला, आप भी प्रोग्राम में आई, और हमें ज्वाइन इन करेंगे टेलीफोन लाइन पर नाज़रीन हमारे बड़े अच्छे दोस्त जनाब रियाज फतियाना साहब, क्योंकि वो भी एक कम्युनिटी को, क्योंकि वहां पे उसके मेंबर भी हैं, चेयरमैन भी हैं उसके, उनके भी मैं राय लूंगा कि बीइंग द मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली एग्जैक्टली हो क्या रहा है, ऑन ग्राउंड रियलिटी है क्या। लेट्स स्टार्ट ऑफ फ्रॉम यू सर। आपका पहले तो आपका मैं कहूंगा आपने किताब लिखी 177, आपने मैंने नहीं लिखी, जो मुझ पर कॉलम लिखे, आपने कॉलम लिखे 100 कॉलम्स, जो भी 177 कॉलम्स थे, पॉजिटिव कॉलम्स थे, जो प्रो पाकिस्तानी कॉलमनिस्ट, जो बात की आपने इसको किया सारा कुछ, और तदवीन इसकी जबार मिर्जा साहब ने की। लेट्स स्टार्ट ऑफ यहां से पूछे सर। पहले तो मुझे यह बताइए कि जो अकलियतें हैं, क्योंकि आप यहां पर अभी नुमाइंदगी तो करें क्रिश्चियन कम्युनिटी की, लेकिन जब आप बात करेंगे तो उसमें दीगर जो माइनॉरिटीज हैं वो भी उसमें आती है। पहले तो सर मुझे बताया, जब हम माइनॉरिटीज कहते हैं तो क्या आप इस लफ्ज से मुतमईन है कि माइनॉरिटीज अलग कर दिया गया, शुरू से ही माइनॉरिटीज में ले गया? बिल्कुल। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूं, और खास तौर पर जो एंकर इस वक्त, हमारे बहुत सारे दानिशवार एंकर्स इस वक्त जो प्रोग्राम कर रहे हैं, बहुत अरसे के बाद शायद मैं वक्त वालों से मैं मौका हासिल किया है। मैं समझता हूं
کہ سب سے پہلے تو جب پاکستان کی تشکیل ہو رہی تھی تو پاکستان مائنورٹی کے ہی نام پر بنایا گیا تھا، کیونکہ اس وقت جو میجورٹی تھی وہ برہمن تھے اور مائنورٹی اس وقت مسلمان تھے. تو مسلمانوں نے یہ محسوس کیا اس وقت کی مائنورٹی نے فیل کیا کہ ہمارا برہمن سے رہن سہن نہیں ہو سکتا، کیونکہ برہمن کے اندر ایک کلاس ڈویژن ہے، وہ انسانوں کے اندر ایک ڈویژن رکھتے ہیں، لہٰذا ان کے اسلام کے اندر یعنی چھوت نہیں، نفرت نہیں، تعصب نہیں. لہٰذا کیونکہ آپ پاک نے مسیحوں کو مسجد میں ٹھہرایا، مسجد میں نماز پڑھنے کے تو پاکستان جب یعنی آغاز ہوا تو اس وقت مائنورٹی کے جو ہمارے جو رابر تھے اس وقت دیوان بہادر سنگھا، انہوں نے جا کے باؤنڈری کمیشن کے سامنے جا کے ریکارڈ کروائی اسٹیٹمنٹ کہ ہماری مسیحوں کی تعداد جو ہے وہ اس میں شامل کی جائے جغرافی، تاکہ تبدیلی جب آئے تو اس میں ہمارا شیر بھی پاکستان کے حصے میں آئے. ٹھیک ہے، نمبر 1. نمبر 2، جب پنجاب کی قرارداد منظور ہو رہی تھی پنجاب اسمبلی کی تو اس میں یعنی ووٹ برابر ہو گئے تھے، شاید آپ کے علم میں اس وقت ہمارے جو چودھری چندو لال ڈپٹی اسپیکر تھے ان کے ووٹ سے یعنی وہ قرارداد منظور ہوئی تھی. پہلی بات تو وہ مائنورٹیز کا. اچھا، دوسرا یہ کہ مائنورٹی کے لفظ کو اس کو آپ نیگیٹو نہیں، کیونکہ مائنورٹی قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا تھا کہ اقلیت پاکستان کی مقدس امانت اور برابر کے شہری، اور مائنورٹی کے نام پہ جو ہے یہ اپنا جو وائٹ پرچم جو ہے، وائٹ پرچم کا جو نشان ہے، اور یہ اسپیشلی میں بتا دوں کیونکہ بہت سارے لوگوں کو یہ بھی نہیں پتا کہ یہ ہولی ٹرنٹی چرچ میں یعنی اس وقت لیاقت علی خان شہید نے آ کے وضاحت کی تھی پاکستان کے پرچم کا اوپننگ جو کی، اس میں کہا کہ یہ وائٹ جو ہے یہ مائنورٹی کا نشان ہے، کمٹمنٹ کرسچن سے ہے، لیکن ادر مائنورٹی بھی اس سے بینیفٹ اٹھائے، کیونکہ ڈکلیئر مائنورٹی جنہوں نے اپنے آپ کو باؤنڈری کمیشن کے سامنے ڈکلیئر کیا وہ کرسچن مائنورٹی تھی. تو میں یہ سمجھ یعنی کہ جو ہماری پاکستان کی اگر سادے لفظوں میں بیان کی جائے بات کہ جو ہمارے پاکستان کو جب 1947 ہم آزاد ہوئے تو جو بنیاد بنی اس میں وہ پرچم کے حوالے سے بھی تھا، اور ایک بہت بڑا اس میں عمل دخل بھی تھا پاکستان بننے میں مائنورٹیز کا، اور اس کے بعد ان کا ایک بہت بڑی سے ڈیفینیٹلی اس کو ایک ویٹیج دی گئی اور اس کے بعد اوپنلی ہم نے باؤنڈری کمیشن کے سامنے جا کے اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کروائی. تو یہ اور دنیا کی یہ واحد کنٹری ہے جو مذہب کی بنیاد پر بنی، مینز کے مائنورٹی کی بنیاد پر ہی، یعنی اگر کوئی اور کنٹری، کوئی ایسی اور کنٹری نہیں ہے جو بھی بنی ہے وہ نیشن کی بنیاد پر بنی ہے. یعنی اگر فلسطینی ہے تو وہ ایز اے فلسطینی، جارج عباش ہے فلسطینی ہے، خالدہ لیلہ ہے کرسچن ہے لیکن وہ خالدہ لیلہ ہے، یعنی لوگ نیشن کی بنیاد پر. یہ پاکستان واحد کنٹری ہے جو مذہب کی بنیاد پر بنی، کیونکہ مذہب میں مسلمان جو مائنورٹی میں تھے جب آزادی ملی تو وہ میجورٹی میں آگے، لہذا مسلمان ملک کہلایا. ٹھیک میں آگے چلوں. نائلہ، اسی بات کو آگے لے کر کے چلتے ہیں. آپ کی بھی بڑی سٹرگل، بڑی سارا سلسلہ میں دیکھتا تھا، مجھے اکثر میں دیکھتا تھا، آپ اسلام آباد کے الیکشنز بھی آپ نے کنٹیسٹ کیے تھے. نائلہ، جب اتنی اسٹرانگ بنیاد رکھی جس میں علامہ اقبال کا نام لیا جاتا ہے، اس میں قائد اعظم محمد علی جناح کا نام لیا جاتا ہے، اس میں لیاقت علی خان کا وہ فرما رہے تھے ابھی جے سالک صاحب، دین ویئر ڈڈ وی گو رانگ؟ ہوا کیا؟ جی، میں سمجھتی ہوں کہ سب سے پہلے تو میں آپ کی بہت مشکور ہوں کہ آپ نے جو ہے ایک ایسا ٹاپک جو ہے ہم لے کر چل رہے ہیں جو بہت ایک تاریکی کی طرف جا رہا ہے، اور ہم بالکل جو ہے فارغ ہوتے جا رہے ہیں وقت چینل کی. میں سمجھتی ہوں کہ مائنورٹی جو ورڈ ہے جس پر ہم ابھی تبصرہ کر رہے تھے، مائنورٹی ورڈ کو ہم نے آج تک ایکسیپٹ نہیں کیا، جو کہ ہمارے آئین کا بھی حصہ بن چکا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح نے کبھی بھی اپنی جو ہم تقریریں ان کی پڑھتے آ رہے ہیں، سن رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ یہاں پر ہر مذہب، خواہ وہ ہندو ہے، مسلم ہے، سکھ ہے، مسیحی ہے، انہوں نے اس طرح بات کی. انہوں نے کہا مذہب مملکت کا کاروبار نہیں ہو سکتا. اینڈ دس از واٹ وی بلیو ان، کہ پاکستان نیشن از لائک اے موزیک، وی سے اٹ از اے ملٹیپل نیشن. اور آپ دیکھیے کہ وادی نیلم سے لے کے بحیرہ عرب تک جو ہے آپ کو ادھر ہر قسم کی ٹرین موجود ہے. وی آر اے کلرفل، وی آر لائک رینبو. آپ کو ہر پروونس میں طرح طرح کے ڈریسز، ایک کلچر، ان کا کھانا پینا کا سٹائل الگ ہوگا، ان کا میوزک کا سٹائل اور ہوگا، ان کا جشن منانے کا طریقہ، ان کے رسم و رواج اپنے ہوں گے،
ان کا فوک، ان کی شاعری، ان کا کلام جو ہے وہ اپنا ہوگا، ان کی ہر اس کی اپنی خوبصورتی ہے. اس وقت میں نے بھی جو لباس پہنا ہے پنجاب سے بلانگ کرتی ہوں یہ، بٹ ہمارے ون آف دا پروونس کا ہی ایک کڑھائی اور وہ سب پہنا ہے. ہم ہر پروونس کو کہتے ہیں ہمارا حصہ ہے، اور خوبصورتی بھی یہی ہے ہمارے ملک کی. مگر جو بات آپ نے جو ہے آپ فرما رہے ہیں کہ یہاں پر مائنورٹی کا ورڈ پھر بھی یوز ہوتا ہے، کیونکہ یہاں پر یہی ہمارا ایک فکر ہماری یہی ہے کہ ہم جو ہے ہمیں اس تفرقہ میں ڈال دیا ہے، کبھی ہمیں پروونسز کے لحاظ سے، کبھی ہمیں جو ہے مذہبوں کے لحاظ سے، رنگ و نسل کے لحاظ سے، ذاتیات کے لحاظ سے، اس کے بعد زبانوں کے لحاظ سے ہمیں جو ہے الگ کیا جاتا ہے. ایکچولی جو آپ سوال کر رہے ہیں کہ مسئلہ کہاں سے آیا، میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان جب بنا ہی تھا تو یہ آزاد نہیں تھا، یہ ایک کولیپسڈ، ایک نان وائبل اسٹیٹ جو تھی یہ بن چکی تھی، کیونکہ شروع میں ہی کچھ غلطیاں ایسی ہو گئیں کہ 47 میں پاکستان وجود میں آتا ہے تو 48 میں ہمارے قائد ہو واز دا بگ لیڈر آف دا نیشن، جو سب کچھ تھے وہ رخصت ہو گئے. یہ سب سے بڑا ڈرا بیک. اس کے بعد ہمارا جو ڈویژن آف ایسٹس ہے وہاں پر ایک مسئلہ بن جاتا ہے. ہمیں جو ہے ایک ویلفیئر اسٹیٹ ضرور بننے جا رہا تھا، جہاں پہ میں ایسا پاکستانی بات کر رہی ہوں، آئی ایم سوری، میں کانسیپٹ بھی ہونا یہی تھا، میں ایسا پاکستانی بات کر رہی ہوں. نائلہ کیونکہ مجھے بریک کا اشارہ ہو رہا ہے، میں ضرور آپ سے واپس بریک میں تھوڑی دیر میں آتے ہیں کہ کانسیپٹ تھا قائد اعظم محمد علی جناح کا ایک ویلفیئر اسٹیٹ بننے کا، لیکن کیونکہ بنیاد میں ہی ہماری بھارت کے ساتھ پرابلم سٹارٹ ہو گئی، جنگیں بھی ہوئی 48 میں، تو وہیں سے پھر وہ جو ایک کانسیپٹ آف اے سیکیورٹی اسٹیٹ تھا اس نے جنم لیا غالباً. ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور یہیں سے بات چیت دوبارہ شروع کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. جی نائلہ آپ اپنی بات مکمل کریں، پھر ایک سوال بڑا امپورٹنٹ میرے ذہن میں اور بھی جنم لے رہا ہے، میں چاہوں گا کہ سارق صاحب سے شروع کریں. جی آپ فرمائیں. جی ہم کہاں پر تھے؟ جی آپ بات کر رہی تھی پاکستان کی جب بنیاد رکھی گئی. جی پاکستان کی بات ہو رہی تھی، پاکستان وجود میں آیا تو اٹ واز اے کولیپسڈ کنٹری، اس لیے کہ ہمارا دیکھیں اسٹیٹ بینک جو تھا ہمارا وہ بھی بہت بعد میں آیا. فائنینشلی ہم کمزور تھے، ہمارے ایسٹس جو تھے ہمیں برابر کی ڈویژن نہیں ملی. ہمارے سب سے پہلے ہماری آرمڈ فورسز دیکھیں، جو ہمارا سب کچھ ہے وہ اثاثہ ہمیں نہ ملا. ہماری آرمڈ فورسز جو تھی اس کی بھی بہت کم پرسنٹیج تھی. اس کے بعد ساتھ ہی ہمارا کشمیر کا مسئلہ شروع ہو جاتا ہے. پھر اس کے بعد جو لوگ مائیگریٹ کر کے آ رہے ہیں مہاجرین، وہ جو ہے ان کو اکوموڈیٹ کرنا بہت بڑا ایک لمحہ فکریہ تھا. افغانستان نے ہمیں ایون ایکسیپٹنس نہیں دی، اس نے آج تک ہماری ڈیورنڈ لائن کو نہیں مانا. اس کے بعد ہمارا سب سے بڑا جو ہمارا مین کاز روٹ کاز ہے دیٹ از کہ ہمارا دستور کے بغیر کوئی جو اسٹیٹ ہے، کوئی آپ ایک خاندان میں بھی بیٹھے تو دیر از سم دستور ان یور فیملی، آپ کے اپنے اس میں بھی ایک آئین ہوتا ہے. تو ہمارا آئین جو تھا وہ بہت لیٹ آیا. اگر 73 میں 73 میں ہمارا جو مین آئین آیا تھرو الیکٹڈ ممبرز، پہلا آئین تو ہمارا ایسے ہی بس 1935 کے ایکٹ پہ چل رہا تھا. 73 پہ جو آئین بنتا ہے تو 77 میں وہ بھی جو ہے فارغ ہو جاتا ہے، دوبارہ وہ معذور ہو گیا. تو آپ مجھے بتائیے کہ کیا ایسی اسٹیٹ میں جو ہے جہاں جو بننے جا رہی ہے، ہم آزاد اور خود مختار مملکت بننے جا رہے ہیں، تو وہاں پر ہم مائنورٹی کے نعرے سے سانک مچولی سے نکلنا نہیں چاہ رہے. میں تو سمجھنے سے قاصر ہوں کہ ہمیں یہاں پہ ایز اے پاکستانی وی آر اے ملٹیپل نیشن. بھائی ہمیں جو ہے یہاں پر ہماری بڑی ایک رنگ و نسل جو ہے، رنگ برنگے ہم جو لوگ ہیں، ان سے خوبصورتی ہے. صرف یہاں پر دیکھنے والے کی آنکھ چاہیے، ٹھیک ہے، بصیرت کی ضرورت ہے کہ وہ کس نظر سے دیکھ رہا ہے. جب آپ کی نظریں غلط ہوں گی ہمیں دیکھا ہی ویسا جائے گا. آپ کو اس سے پہلے کہ میں سالق صاحب پہ جاؤں، بڑا ایک امپورٹنٹ ان کا میں یہ پڑھ رہا تھا، ایک آپ ضرور پوچھنا چاہوں گا اس کے حوالے سے. مجھے آپ نائلہ سمجھتی ہیں کہ آپ کی ایکسیپٹنس ہے وین ایور یو واک ان اینی ویئر، سو بحیثیت کرسچن مائنورٹی اور لیڈی ہوز اے کرسچن وومن، وہ ایکسیپٹنس ہے جو کسی اور عورت کو ہوتی ہے؟ جی میں اگر if you want to see my acceptance، میں آپ کو اپنی ایکسیپٹنس کا یقین دلاتی ہوں. آپ 11 اگست کو ہم نے بلیک ڈے کیا تھا، ابھی دور نہیں گیا، اس کی اگر آپ دیکھیں، آپ ویڈیو دیکھیں، آپ مجھے نہیں معلوم کیونکہ میڈیا نے بھی کچھ تھوڑا سا ہمارے سے آئی ڈونٹ نو کہ اجتناب کرنے کی کوشش کی، ان کو بھی روکا گیا کیونکہ پریزیڈنسی میں ماشاءاللہ مائنورٹی ڈے سیلیبریٹ ہو رہا تھا جس کا ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نے، میں ان کی بہت گریٹفل ہوں کہ انہوں نے میرے ایڈریس سے پہلے ہی وہاں پر وہ یہ خطاب میں کہہ چکے تھے کہ ہم مائنورٹی ورڈ کو نہیں مانتے. وہ کہہ چکے تھے کہ ہم اقلیتوں کا دن نہیں مانتے. اگر وہ نہیں مانتے تو وہ آئین میں یہ لفظ ہٹا کیوں نہیں دیتے؟ اگر ہماری نیشنل انٹیگریٹی کا مسئلہ ہے، ہمارے ایگو کا سوال ہے، ہماری ایک رسپیکٹ کا مسئلہ ہے کہ ہم پر
پر کیا دھبا کیا اسٹگما انٹرنیشنل لیول پہ لگ رہا ہے کہ مائنورٹی لفظ جو ہے اس کو بالکل یہاں سے ختم کرنا چاہیے. وی آر پاکستانیز, وی آر 100%. یو بلیو دیٹ کہ آپ یو آر ون آف اس, آپ ہم سے الگ تو نہیں ہے نا. جیسے طارق صاحب آپ نے فرمایا, اس جگہ پہ میں یہ پڑھ کے کوٹ بھی کرتا ہوں کہ لکھا ہوا ہے جناب کہ جب آپ وزیر بننے کے بعد, آپ وزیر بھی تھے, خاکی لباس پہن لیا تاکہ خاکساری اور سادگی کی روایت کو اجاگر کیا جائے. منسٹر کالونی اسلام آباد میں ملنے والے منسٹر ہاؤس کو یتیم خانے کا درجہ دے دیا اور یتیم بچوں کی پرورش اپنے بیٹے کے ہمراہ کرنے لگے تاکہ غریب, یتیم اور وزیر کے بچے ایک چھت کے نیچے رہیں اور علامتی طور پر امتیازی سلوک کو ختم کیا جائے. منسٹر ہاؤس سے پولیس سیکیورٹی وغیرہ کو ختم کر دیا گیا اور گن مین کو کلرک کا درجہ دے دیا تاکہ وزیر اور عام آدمی کے درمیان اسلحے کی دیوار ختم کی جا سکے. سر ایک کلچر ہے ہمارے ملک میں, اور آگے وزیر کی جناب گاڑی آگے, اس کے بعد پروٹوکال, پیچھے پروٹوکال. یہاں شہباز شریف نے بھی کہا تھا جناب ہم بھی یونیورسٹی بنا دیں گے, ساری بڑی بڑی باتیں. سر یہ صرف کاغذی حد تک کارروائی ہوتی ہے یا آپ سمجھتے ہیں بحیثیت وزیر یہ ممکن ہی نہیں تھا؟ بالکل ٹھیک ہے, کلچرلی بڑے میں آپ کو عرض کر دوں. پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان بن گیا 1956 کا آئین, جس میں مائنورٹی کی ریپرزینٹیشن کوئی نہیں, بغیر مائنورٹی کی ریپرزینٹیشن کے 56 کا آئین بنا. 1962 میں جو آئین بنا دوسرا بنا, ٹھیک, دوسرا اس میں بھی مائنورٹی کی ریپرزینٹیشن. تیسرا جو 1973 کا آئین بنا اس میں بھی مائنورٹی کی ریپرزینٹیشن ہی. اور یہ جو اب جدید دور جو 18ویں امینڈمنٹ ہوئی اس میں مائنورٹی کی کوئی ریپرزینٹیشن نہیں ہے. اچھا میں عرض کر دوں, اصل بات یہ ہے کہ مائنورٹی کے لفظ کو, اگر ہم مائنورٹی کے لفظ کو, دنیا میں مائنورٹی کا لفظ جو ہیومن رائٹ کا چارٹر ہے, مائنورٹی کا جو سگنیچر کر کے سر ظفر اللہ خان صاحب جو یونائٹڈ نیشن میں مائنورٹی کے جو رائٹس ہیں دنیا میں ہر جگہ, یعنی اس وہ عام بندے سے زیادہ نہیں ہے, عام بندے سے زیادہ, وہی تو میں کہہ رہا ہوں. ہاں, جیسے اسپیشل چلڈرن کی ہم بات کرتے ہیں, ہاں جی بالکل بالکل. مائنورٹی کے رائٹس جو ہے وہ ہم اگر خدا نخواستہ مائنورٹی کے رائٹس دیکھیں, مائنورٹی کے رائٹ اب برطانیہ جو ہے, برطانیہ میں اس وقت براہ راست 9 جو مسلمان الیکٹ ہوئے مائنورٹی کے لوگ, درست بات ہے. اچھا, اور 4 ہندو اور سکھ براہ راست انگریز کے مقابلے میں ڈائریکٹ الیکٹ ہوئے. مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ہمیں رائٹ کی جو ابھی سن رہے ہیں ہمارے جو بہت ساری پارٹیز, پولیٹیکل پارٹیز, خاص طور پر میں اس وقت ایک ڈیموکریٹک قوت سے میں مخاطب ہوں, پاکستان پیپلز پارٹی کو, ان کے دور میں, کیونکہ باتیں بہت کریں گے تو ہمارا جو اصل کاز ہے وہ رہ جائے گا. اچھا, اس وقت ہماری 10 سال سے مائنورٹی کی اسمبلی میں نمائندگی نہیں ہے, اور جو اینکر, جو دانشور جو سن رہے ہیں کہ جی وہاں ڈبل ووٹ, بالکل بکواس ہے, جھوٹ ہے. کون سا ڈبل ووٹ کہتے جی, مثال کے آپ کو الیکٹ کون کرتا ہے سر؟ سمجھائیں نا سر, ہمارے عام پبلک کو نہیں پتا. کوئی بینر, کوئی بیلٹ پیپر نہیں ہے سر. یعنی اس وقت آپ 5 دفعہ الیکٹ ہوئے, یہ کیسے الیکٹ ہو گئے؟ آپ کو چوز کیا گیا یعنی کہ جس طرح الیکٹڈ اور سلیکٹڈ کا چکر ہے, سو یو آر ناٹ الیکٹڈ, یو آر سلیکٹڈ. میں الیکٹڈ ہوں, میں نے سندھ سے ٹاپ کیا, پنجاب سے ٹاپ کیا, بلوچستان سے ٹاپ کیا, سرحد سے ٹاپ کیا, وفاق سے ٹاپ کیا, پورے پاکستان سے انڈیپینڈنٹ الیکٹ ہوا, بڑی پارٹیوں کو ڈیفیٹ دی ہے. یعنی بڑی جماعتیں, دونوں بڑی جماعتوں کو, ایک کو 77,000 ووٹوں سے لیڈ دی ہے, ایک کو 68,000 ووٹوں, 68. میرا کہنے کا مقصد, اس وقت مشرف نے 2002 کے آرڈیننس کو, اس میں 70 نشستیں اسمبلی میں بغیر بیلٹ پیپر کے ہیں. اس اسمبلی کو غیر قانونی, یعنی کہ وہ اپنی مرضی سے اپنی مرضی کے بندے رکھ سکتے ہیں. انہوں نے نام دے دیا پروپورشنل ریپرزینٹیشن کا, اور یہ ضیاء الحق کے ایک آرڈیننس کے تحت ہوا. اس آرڈیننس کو بھی میں نے چیلنج کیا 2002 میں سپریم کورٹ میں, اس وقت ودرا بھی کر لیا. اچھا نہیں, یعنی کاغذ ہے نا جی, آپ کے پاس کاغذ ہے. انہوں نے ہمارا یعنی 1-2 ریمارکس دے کے, یعنی ہمارا کیا, اور آپ کی سنی نہیں سر, ڈیٹ انہوں نے الیکشن کے بعد کی دے دی. یعنی ہم نے الیکشن کو چیلنج کیا اور الیکشن کے بعد کی ڈیٹ دی. ہم جا کے کہا, چیف جسٹس اس وقت تھے جسٹس شیخ ریاض, ہم نے کہا جی مہربانی کریں, ہمیں آپ سے انصاف کی کوئی امید نہیں, میری درخواست واپس کر دیں. اس درخواست کو لے کے میں اسلامی شریعتی کورٹ میں گیا. میں نے کہا یہاں غیر مسلم کو جلد انصاف ملے گا, کہ یعنی میں گیا ان کے پاس, انہوں نے فل بینچ بنایا, ہیئرنگ ہوئی, فل بینچ بنایا, اور ایک جج صاحب نہ آئے. 3 سال تک فل بینچ میں جج صاحب نہ آئے, ہیئرنگ ہی نہیں ہوئی. 3 سال کے بعد میں نے ان سے اسلامی شریعت کورٹ سے کہا, میں نے کہا جی آپ بھی مہربانی کریں, آپ درخواست دیں. ڈسکریمنیشن لگی آپ کو؟ یعنی اس وقت کیونکہ کورٹس آزاد نہیں تھے, انڈیپینڈنٹ نہیں تھے, ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی پریشر ہوگا. پھر اس کے بعد 1 سال کے بعد ہمیں 4 سال شریعتی کورٹ میں گھومتا رہا. پھر ہم نے کہا کہ اب یہ ڈکٹیٹر ایک امر جائے گا اور ڈیموکریٹک قوتیں آئیں گی, کیونکہ میں 77 سے 77 ایم آر ڈی جو ہے, ایم آر ڈی کا میں ممبر رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں 7 دفعہ بھٹو صاحب کی جب مارشل آئی تھی اس وقت میں 7 دفعہ جیل کاٹی. یعنی پاکستان کی ہسٹری میں شاید مائنورٹی کے کسی کرسچن لیڈر, یعنی میں سر ایک ٹائم چیک بریک کی بات ہو رہی ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ویل کنٹینیو آور ڈسکشن. ایک بریک ناظرین.
वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, अभी ब्रेक में बात हो रही थी हमारी जय सालिक साहब से भी और नायला से भी कि जनाब जो नंबर ऑफ इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ परसेंटेज ऑफ पीपल वो क्रिश्चियन लोग ज्यादा हैं पाकिस्तान में एज कम्पेयर टू द हिंदू माइनॉरिटी, लेकिन रिप्रेजेंटेशन जो है तकरीबन 80% उनकी ऐवानों में है, इनकी 20% है। एक तो बात ये, तो मैंने उनसे पूछा कि जनाब मुझे आप ये फरमाइएगा कि पिंडी इस्लामाबाद में कितनी तादाद होगी क्रिश्चियंस की, तो जय सालिक साहब का ख्याल था कि तकरीबन 2 मिलियन से 2.5 मिलियन के करीब, दोनों मेरे मेहमानों का तकरीबन ये था। और लेकिन आज तक कभी हम जब प्रोटेस्ट की बात करते हैं तो अगर इसमें से हम 1/4 लोगों को भी ऑन रोड लाएं और अपना एहतजाज रजिस्टर करवाएं तो आप बात करें तकरीबन 50,000 अफराद की। जय सालिक साहब, आज तक हमने बड़े बड़े जलसे देखे हैं, 50,000 का मतलब होता है कि वो लाखों में कन्वर्ट हो जाता है, 50,000 अगर लोग बाहर हों, क्योंकि 10,000 को हम 50,000 कंसिडर करते हैं, लेकिन ये प्रैक्टिकली मैं बात करूं कि 1/4 लोग भी आप आए और रजिस्टर करें अपना प्रोटेस्ट, जो जायज प्रोटेस्ट होगा कि भाई हमारे राइट्स, तो आपके ख्याल में आप कर तो सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं होता ऐसा? नहीं, ये इंटरनल सियासत है, मसले मसाइल की आपस में नहीं बनती लोग की। नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है, खुदा का शुक्र है सर। मैं आपसे जब ये कह रहा हूं कि मैंने सिंध से टॉप किया, पंजाब से, मतलब मीन्स के इलेक्शन में हमने अगर मैंने 85,000 वोट लिए थे, यानी वो नहीं बात सिर्फ ये कहने की अर्ज ये है कि अब इन्होंने इसमें यानी अब नून वालों के भी, हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी को, नून को भी उन्होंने सिलेक्शन में रखा हुआ है। कामरान आपके जो एमपी भी रहे हैं वो एमपी नहीं, सिलेक्शन है, मिनिस्टर भी है पंजाब में, वो सर वो सिलेक्शन में आए हुए ना। कामरान माइकल की मैं उन्हीं की बात कर रहा हूं कि वो सिलेक्शन में आए, वो मसीह कौम के नुमाइंदे नहीं कहला सकते। उसकी वजह बताए ना, हमारे मुसलमान भाई जो है ना, ये बड़ी कहते हैं जो आपका क्रिश्चियन नुमाइंदा, भाई ये नाम से क्रिश्चियन अगर होता तो मोहम्मद ज़ियाउल हक जो थे वो मुसलमानों के नुमाइंदे थे, उनको क्यों नहीं कौम ने माना? क्योंकि वो रिप्रेजेंटेशन नहीं, नुमाइंदे नहीं थे, इलेक्टेड नहीं थे। फिर मुशर्रफ को कौम ने क्यों डिक्टेटर कहा? वो मुसलमान थे। इसी तरह ये मैं अक्सर हमारे दानिशवार यानी जो वो आपका क्रिश्चियन जो है वो नुमाइंदा, भाई नुमाइंदा तो वो होता है जो पब्लिक वोट लेकर आए। ये देखें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान चौधरी इफ्तिखार साहब की आखिरी रिमार्क्स जो मैंने, मेरा 18वीं अमेंडमेंट में केस गया हुआ है, उन्होंने क्या कहा? इस वक्त 226 आर्टिकल की खिलाफ वर्जी हो रही है असेंबली में। जय सालिक साहब हमारे साथ मौजूद है रियाज फतियाना साहब। आप जानते हैं कि ये जो अक़लियतें अमूर हैं, अक़लियतों के, उसके चेयरमैन भी कमेटी के। अस्सलाम वालेकुम रियाज फतियाना साहब। वालेकुम सलाम। रियाज फतियाना साहब, पहले तो आपको मुबारक दूंगा, आपने हज की जी। जी। और दूसरी बात है कि हमारे साथ इस वक्त 2 क्रिश्चियन नुमाइंदे यहाँ पर मौजूद हैं, जिनमें जय सालिक साहब मौजूद हैं और नायला जय दयाल साहिबा मौजूद हैं। ये फरमाइएगा सर कि यहाँ पे क्रिश्चियन कम्युनिटी को हुकूमत से बड़े गिले हैं सर। वो कहते हैं कि हमारी रिप्रेजेंटेशन सही तरीके से नहीं है। हमें तो वादा किया गया था जब पाकिस्तान बना था, कायदे आजम ने तो एक पाकिस्तान वैसा बनाया था जो सबके लिए था, सब कौमों के लिए बराबर था, सब मज़ाहिब के लिए बराबर था। और उसके बाद जब ये झंडे की भी डिस्क्रिप्शन दी जनाब शहीद लियाकत अली खान साहब ने, तो उन्होंने कहा कि इसमें माइनॉरिटीज के बहुत हकूक हैं, प्राइमरीली ये रिप्रेजेंटेशन भी दी गई एक चर्च में। तो सर क्यों डिस्क्रिमिनेशन है, क्यों नहीं ये बात उठाई जाती है? फजूल इश्यूज पे सर बहस हो रही होती है असेंबलियों में, इन राइट्स की क्यों नहीं बात की जाती? अभी पिछले 3 रोज पहले जो वाकया हुआ था शिकारपुर में, कुछ हिंदू डॉक्टर कत्ल हुए हैं जी, इस पे तकरीबन तमाम जमातों से बात की है, मैंने भी बात की है, तकरीबन सभी जमातों ने बात की है मिनॉरिटी के राइट्स पर। ऐसी कोई बात नहीं है, असेंबली के अंदर मुतअद्दिद मरतबा मिनॉरिटी के राइट्स पर बात हम लोग कर चुके हैं। नंबर 2 मैं चेयरमैन हूँ स्टैंडिंग कमेटी ऑन ह्यूमन राइट्स का, इसमें तो कई दफा मिनॉरिटीज के उमूर पे बात कर चुके हैं। गोजरा में वाकया हुआ था, हमारी पूरी स्टैंडिंग कमेटी नेशनल असेंबली की हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम पूरी स्टैंडिंग कमेटी गोजरा में मौजूद थी, और इसके साथ हमने वहां जो रिपोर्ट सबमिट की है उसके अंदर उसमें हमने लिखा है कि क्रिश्चियन के साथ ज्यादती हुई है वहां पे, ठीक है, और बहुत इम्पार्शियल हमने इंक्वायरी की। इसलिए मैं समझता हूँ कि इसमें 11 अगस्त 1947 की जो स्पीच है कायदे आजम की, इसमें तो एक वाज़े रोड मैप दिया है पाकिस्तान में कि पाकिस्तान में बगैर किसी तफरीक, मजहब, नस्ल और बड़ा वाज़े लिखा है। सर ये सारी बातें सही सर, लिखा तो और भी बड़ा कुछ किया है सर कि हम ये नहीं करेंगे, हम वो नहीं करेंगे, आइन तो बड़ा जबरदस्त सारी बातें। सर अमल की हद तक व्हेन इट कम्स डाउन टू द इम्प्लीमेंटेशन आर वी सीरियस? जी मैं समझता हूँ कि आपकी बात इस हद तक दुरुस्त है कि यहाँ रवैये इतने हमारे बदले हैं। असल में ये ज़ियाउल दौर में बहुत गंद आया इस मुल्क में। पहले बड़ी हारमोनी थी, आपस में बहुत ज्यादा सलूक था सारे फिरकों का भी और इसके साथ साथ तमाम मज़ाहब का भी। उस दौर में जो इस्लामाइजेशन के नाम पे कौम को बेवकूफ बनाया गया और एक्सट्रीमिज्म के बीज बोए गए, वो अभी तक बड़े तनावर दरख्त बन चुके हैं। इसका खमियाजा पूरी कौम एक्सट्रीमिज्म, मिलिटेंसी और फिरका वारिद की शक्ल में भुगत। ठीक है,
اس میں ٹائم لگے گا. ہم سمجھتے ہیں کہ ایجوکیشن کے ذریعے اور اس کے علاوہ اساتذہ اور علماء کرام کو آن بورڈ لے کر ہم لوگوں کی ذہنوں کو سوچوں کو بدل سکتے ہیں. ٹھیک. اپنا فتیانہ صاحب ہمارے مہمان آپ سے کوئی بات کرنا چاہتے ہیں. سالک صاحب جی فرمائیے گا. السلام علیکم فتیانہ صاحب. جی سالک کر رہا ہوں. یہ آج ہمارے دوست ہیں. ہاں ماشاءاللہ ہم نے خدا کا شکر ہے کہ 12 سال ایک ڈکٹیٹر اور آمر یعنی ضیاء الحق کے خلاف ہم نے جدوجہد کی اور ڈیموکریسی کے لیے کی. 10 سال ایک ڈکٹیٹر آمر مشرف کے خلاف لڑے. 22 سال ہم سڑکوں پہ رہے جمہوریت کے لیے. آج 18ویں امینڈمنٹ میں ساری پولیٹیکل پارٹیز نے کس پولیٹیکل پارٹی نے کھڑا ہو کر کہا کہ یہ طریقہ کار غیر آئینی ہے, غیر اخلاقی ہے, غیر قانونی ہے؟ کس پولیٹیکل پارٹیز نے رہا کہ آپ نے یہ جو گوجرا کا اور ڈاکٹر صاحبان کا یہ آپ کے فرض میں اور آپ ہمارے نمائندے بھی ہیں کیونکہ ہم آپ کو ووٹ اب دے بھی سکتے ہیں. اب ہمارے جتنے 272 جو کھڑے یعنی اسمبلی میں ہیں ان کو مسیحی اور ہندو اور سکھ اور پارسی ووٹ دیتے ہیں. آپ ہمارے نمائندے بھی, لیکن ہماری نمائندگی پر کس نے خاص بانہ قبضہ کیا ہوا ہے؟ ہم اس کے لیے یعنی کورٹس میں بھی گئے ہوئے اور اگر ضرورت پڑے گی ہم اپنا خون کا آخری قطرہ دے دیں گے. ہمیں کسی کو حق حاصل نہیں کہ ہماری سیٹوں پر کون ہوتے 18ویں امینڈمنٹ کون کوئی مالک ہے اس ملک کا, کوئی جگیردار وڈیرا سرمایہ دار لٹیرا چور نہیں, پلاٹ نہیں, قرضہ نہیں, لوٹ مار نہیں, اسلحہ لیسن نہیں, شراب پرمٹ نہیں. 65 سال عمر ہے اور 35 سال میں بخار نہیں اور بغیر سکیورٹی کے پاکستان زندہ باد کر رہا ہوں. لیکن بدقسمتی ہے کہ یہ جمہوری حکومت آئی ہوئی ہے 3 سال میں یعنی یہ یوسف رضا گیلانی 4.5 گھنٹے میرے دروازے کے باہر ووٹ لینے کے لیے کھڑا تھا کیونکہ میں الیکٹ ہو کر آیا تھا. یہ اپنا محترمہ بے نظیر بھٹو یعنی اور آصف زرداری میرے پاس گھر پر موڑے پر آ کر بیٹھے تھے. آج ہمیں دیوار سے لگا ہے. ہماری وزارت کس نے ختم کی؟ سر ہماری 37 سال پہلے وزارت ایک سیکنڈ یہ فتیانہ صاحب کو میں بہت عرصے سے میں یعنی مطلب آپس میں ہمارے یہ جب ضیاء الحق کے دور میں ہم تو خیر میں چاہوں گا جواب دینا ان سے. میری صرف ایک گزارش, ہماری 36 سال پہلے جو اقلیتی وزارت تھی اسے مطلب ہے کہ ختم کیا اور 4 وزارتیں 5 وزارتیں اور بنائی. جناب آپ نے سنا. فتیانہ صاحب فرمائیے گا, جواب دیجیے گا پلیز. جی سالک صاحب میرے بہت پرانے دوست ہیں اور یہ بڑے ایکٹیوسٹ ہیں. ہیومن رائٹس کے حوالے سے میں ان کی دل سے قدر کرتا ہوں. بہت جذباتی ہو رہے ہیں لیکن مجھے ان کے جذبات کا احساس ہے, ان کی یہ فرسٹریشن ہے اس کا مجھے احساس ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی یہ بات اس حد تک درست ہے کہ جو پاپولر لیڈر ہو اقلیتوں کا اسے موقع نہیں ملتا جب تک وہ کسی سیاسی جماعت کا مرہون منت نہ ہو. اس سے پہلے یہ تھا کہ ہر شخص آزاد بھی کھڑا ہو سکتا تھا اور ہر 1 مین 1 ووٹ کے حساب سے اس کو ووٹ ملتے تھے. اس میں فردر امینڈمنٹ پرپوز ہو سکتی ہے. 19 امینڈمنٹ ہوگی. سر وہ کہتے ہیں ہمارا بیلٹ پیپر نہیں ہے, ہم الیکٹ نہیں ہو سکتے. تو یہ تو پھر وہی بات ہے نا کہ آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ ملیں یا نون لیگ کے ساتھ ملیں تو آپ ہم مجلس شورا کی طرح. میں ان کی بات کو سپورٹ کرتا ہوں ایک ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ کی حیثیت سے. لیکن سر بات میں وزن ہے, ان کو حق ہونا چاہیے کہ اپنے نمائندے یہ خود منتخب کریں. بالکل یہی تو بات کر رہے ہیں فتیانہ صاحب. آپ یہ آواز اٹھائیں ہماری فتیانہ صاحب آپ اس کے اوپر آواز ریز کریں گے اسمبلی میں؟ جی میں اس پہ بالکل اس پہ ابھی ایک اسپیشل ہم سیشن کرنے والے ہیں بہت جلد مینارٹیز افیئرز پہ, اس پہ ہم اپنی ریکمینڈیشن. سر یہ میں چاہوں گا فتیانہ صاحب آپ سے میں اس کے اوپر آپ نے ویڈیو. اچھا دوسری ہماری مہمان ہے نائلہ جے دیال صاحبہ, یہ بھی فتیانہ صاحب آپ سے سوال کرنا چاہتی ہیں. جی میم. جی نائلہ جے بھی سوال کر لیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی مجھے معلوم میری آپ سے 2-3 دفعہ ملاقات ہوئی ہے اور یہ انہی ایشوز پہ بات ہوتی رہی. آپ نے بھی فرمایا کہ سندھ میں جو ہے ابھی ریسنٹ واقعہ ہوا ہے ہندوؤں کا, تو آپ وہاں پر گئے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ جیسے سالک صاحب نے کہا کہ آپ کی ذمہ داری میں بھی شامل ہے اور ذمہ داری کے ساتھ ساتھ ابھی بہت وقت قریب آ چکا ہے, الیکشنز بھی آ رہے ہیں, ابھی تو ذمہ داری بڑھتی جا رہی ہے, ہماری ڈیوٹی سب کچھ بڑھ رہا ہے, فرض ہو گیا ہمارا. دوسری بات یہ کہ مجھے یہ معلوم نہیں کہ آپ کا کیا آپ لوگوں کے نظریہ ہے کہ جب گوجرا کا سانحہ ہوا پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں جی, گوجرا میں تو اوپن یہاں پہ پرسیکیوشن نہیں ہے, لوگوں کو سرے عام مارا دھڑا گیا, کوئی بھی پیچھے نہیں آیا, کوئی سٹیٹمنٹ نہیں کسی نے دی. آپ یہ فرما رہے ہیں جی ہم نے یہ کیا تھا, ہم نے یہ کیا تھا. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہاں پہ جو جوڈیشل کمیشن بیٹھتا ہے, ہم لوگوں نے سارا اس کو لک آفٹر کیا. جوڈیشل کمیشن کی فائنڈنگز کے بعد جو الٹیمیٹ کنکلوژنز آتے ہیں اس میں جی جو بڑے بڑے افسر ہیں اس میں CPO, اس میں DPO, اس میں CCPO سب کو جو ہے وہ نامزد ہوتے ہیں. اور آئی ایم انیبل ٹو انڈرسٹینڈ کہ
ये मैं रिट लेकर आई हूं, मैंने अभी पिछले दिनों रिट की हुई थी इसी पर कि ये हमारी फाइंडिंग्स के बाद जो है अभी तक कोई आगे प्रोसीडिंग नहीं चल रही। तो जिस दिन मैं रिट करती हूँ वो साथ ही जो है हमारे पंजाब के ख्वाजा शरीफ साहब जो हैं हमारे पास्ट के, जो अभी नहीं है, उन्होंने जो है चीफ जस्टिस साहब उन्होंने सुमोटो एक्शन ले लिया। मेरी जो रिट थी उसको एक साइड पे कर दिया और सुमोटो एक्शन लिया उन्होंने। और अल्टीमेटली व्हाट हैपेंड के जो वहां पे नामजद जो नॉमिनेटेड लोग थे जो इन्वॉल्व थे उनको बड़े बड़े ओहदे देकर लाहौर में बिठा दिया, जबकि इन्होंने वहां पर यह फैसला किया था कि इन बड़े बड़े अफसरों यानी कि आप ये कह रही हैं कोई ऐसा ओहदा नहीं देना कि यानी कि जो कुछ इनका डायरेक्ट राब्ता पब्लिक से यानी कि गोजरा में जो इंसिडेंट हुआ था, मुझे याद है जो घर जलाए गए थे, सारा कुछ आपको याद होगा, उसका कुछ भी हुआ नहीं है अभी तक। जी उसका बिल्कुल कुछ नहीं हुआ, उसमें सिर्फ ड्रामेबाजी हो रही है। और अभी अगर ये कुछ करेंगे तो सर ये आप देखिए जी वही बात है सर, ये सब ये वो कंप्लेंट्स हैं जो बड़ी जेन्युइन चीजें हैं सर। मतलब कोई क्रिश्चियन, हम माइनॉरिटीज कहते हैं, हम कहते हैं जी हमारे भाई हैं बहनें हैं, सारा कुछ है सर, सुनने वाला कोई भी नहीं। जो प्रैक्टिकल ग्राउंड रियलिटी है सर, अभी तक हम उनको डिस्कार्डेड करते हैं, क्यों? देखिए मैं बताता हूँ कि मैंने अर्ज किया कि पूरी कैमा कमेटी जो ह्यूमन राइट्स की है वहाँ गुजरा पहुंची थी। हमने चर्च और जले हुए मकानों को सबको विजिट किया, ताजियत की, वहाँ मीटिंग की और हमारी रिकमेंडेशन कॉम्पनसेट किया उनको फाइनेंशियली, रिकॉर्ड मौजूद है उस पे। और उसके बाद आप देखें अभी 3 रोज पहले प्राइम मिनिस्टर की मौजूदगी में हाउस के अंदर मेरी जो स्पीच ऑन रिकॉर्ड है उसमें मैंने गोजरा इंसिडेंट का फिर जिक्र किया है और मैंने कहा है कि गोजरा के मामलात में ये एक रिकमेंडेशन थी जुडिशल कमीशन की कि नफसरान के खिलाफ कार्रवाई हो तो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन जो है, अभी कुछ ऐसा पहले कई दफा हम लिखकर भिजवा चुके हैं। अमल दरामद होना अलग बात है, लेकिन हमारी इस पर पूरा फर्ज अदा कर रही है। और मैं समझता हूँ कि इस हद तक मिनॉरिटीज की बात दुरुस्त है, यहाँ वो माहौल बदकिस्मती से हम कायम नहीं कर सके कि यहाँ मुसलमान और अकलीतें आपस में मिलजुल कर चल सके। यहाँ अकलीतों को दूसरे दर्जे का शहरी समझा जाता रहा है। चलो आपने एडमिट तो किया इस बात को सर। जी मैं एडमिट करता हूँ और देखता हूँ कि इस पे बिल्कुल मेरी हमदर्दियां सोचें इनके साथ हैं। यहाँ ये हमारे इक्वल इनके राइट्स हैं, आइन के मुताबिक। मैं फतियाना साहब की सर एक गुज़ार और कर दूं चलने की जरूरत है क्योंकि आज मसले हल होने लग रहे हैं। मेरा ख्याल है कि फतियाना साहब अल्लाह करे सर ये तो मसले हल होते हैं फतियाना साहब मैं आपसे एक गुजारिश और कर लीजिए, जरा नोट कर लीजिए कि इस्लामाबाद में इस वक्त सीडीए जो है इसमें तमाम डिपार्टमेंट मौजूद है, लेकिन जो मसीहों का सिर्फ क्रिश्चियन जिसमें 100% है, जो सेंट्री वर्कर्स है, सुबह निर्णय कलेजे उठकर जो यानी बेचारे गंद में मुंह मारते हैं और आधा ईमान जो है सफाई जो आधा ईमान है उसको इन्होंने प्राइवेटाइज किया हुआ है, यानी एक ठेकेदारों के गुलामी में दिया हुआ है, यानी जो मूसा की गुलामी के जैसे उस वक्त की कौम थी, ये तबाही की तरफ नंबर 1। नंबर 2 एक और नोट कर लीजिए, अगर इस वक्त मेरे पंजाब हुकूमत वाले सुन रहे हैं वो भी नोट कर ले, ब्यूरोक्रेट्स भी सुन ले, यानी हमने 3 लाख शहादतें दी, माओ की अजमतें लूटी, बच्चों को नेज़े पर डाला गया, भाइयों की करने की पाकिस्तान हासिल की। हमने चंद जगीरदारों, वडेरों, सनतकारों, सरमाएदारों को नहीं लिया। मैं आपको बता दूं कि अगर हम जलसे अगर नहीं कर रहे तो हम अमन पसंद लोग हैं। अगर जलसों पे हम आगे तो फिर ये होगा कि फिर अगर हमारे बिशप साहब जैसे अपने आप को गोली मार तो बहुत कुछ हादसा हो सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान जिंदाबाद इसलिए कि पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर हमने एक अमन और पीस का गवारा बनाना है। लेकिन एक मेरी एक गुजारिश एक है जी, ब्रेक पे जा रहे हैं जनाब, बड़ी इंपॉर्टेंट है कि 10,000 मसीही लाहौर में जो सेंट्री वर्कर्स हैं उनको एक जाली कंपनी गैर आईनी, ये यानी पंजाब की इंतजामिया सुन ले, गैर आईनी उसको बना के कंपनी और उसको एक हैंड ओवर करके यानी एक फॉरेन कंपनी, तुर्की कंपनी को यानी ठेका सफाई का, यानी एक तरफ हम कहते हैं कि बम हम चला सकते हैं, हमने बम धमाका किया, एक ब्रेक का इशारा और यही बात नहीं कर सकते। सारी बात बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूंगा रियाज फतियाना साहब आपका फॉर जॉइनिंग अस। थैंक यू वेरी मच सर, थैंक यू वेरी मच। नाज़रीन बात ये कि देखिए यही बात है ना कि डिस्क्रिमिनेशन की बात की, रियाज फतियाना साहब ने ये भी कहा कि हम सेकंड ग्रेड सिटीजन करते हैं, हम कहते हैं जी हम तो एक हैं। जब इस्लाम में डिविजन नहीं है मेरे भाई, वो एक प्लेटफॉर्म पर सबको बराबरी का हकूक देता है, तो हम कौन होते हैं, हु आर वी टू टेल के, और पाकिस्तान की भी बुनियाद बराबरी पर, फिर हम कौन होते हैं? यही कल्चर का हिस्सा है, ये वीआईपी सोसाइटी का हिस्सा है कि एक काम सफाई सब करते हैं, लेकिन वो एक सर्टन काम, जिसने रोड पे सफाई करनी है, नाली की सफाई करनी है, गटर की सफाई करनी, वो एक सर्टन तबके को हमने ठेके दिए हुए हैं। इस पे बात करें कि हम ये काम क्यों नहीं कर सकते, क्या सिर्फ इन्हीं का, इस कम्युनिटी का यही काम रह गया? एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, बात हो रही थी कि 3 लाख शहादतें दी क्रिश्चियंस ने जब पाकिस्तान बना। कायदे आजम के क्या स्टेटमेंट्स थे, सबसे मुराद, ठीक है जी, उसमें क्रिश्चियंस भी हमारे शामिल थे। फिर कायदे आजम ने किस किस्म के स्टेटमेंट्स थे, प्रो कम्युनिटी, इकबाल की किस तरह की बात थी, उसकी कौम की बात करते तो कौम में सब लोग शामिल होते थे। फिर उसके बाद सबसे इंटरेस्टिंग जब लियाकत अली खान की बात आई तो उन्होंने किस तरीके से किया। लेकिन आज हम जिस डगर पे बैठे हैं कि जनाब जब एक ठेका होता है जिस सफाई का, सीडीए का हो या एलडीए का हो या किसी का, तो उसमें जनाब क्रिश्चियन कम्युनिटी के लोग जमा करके सफाई का काम उनका, ये आप रोड पे निकलें और आप एक गाड़ी से उतर जाए और शुरू कर दें उनका रिलीजन के हवाले से पूछना, और आपको अंदाजा हो जाएगा कि मैं क्या बात कर रहा हूं। जॉब्स में होती है डिस्क्रिमिनेशन होती है जी, हमें यहां तक प्रॉब्लम्स आती है कि खाना में इकट्ठे बैठ के खाएंगे कि नहीं खाएंगे। ये बिल्कुल वो प्रैक्टिकल बातें जो आप सुन रहे हैं, जो मैं बात कर रहा हूं, क्योंकि ये वो मैं अच्छी अच्छी बातें करने नहीं बैठा टीवी पे कि जनाब बड़ा वो गुडी गुडी हो जाएगा सारा कुछ। दीज आर द प्रैक्टिकल रियलिटीज। और मेरे ख्याल में एक बीमार को उसकी सही बीमारी के बारे में आप नहीं बताएंगे ना, तो पूरे का पूरा माशरा जो हमारा बीमार हुआ हुआ है, तो उसको जब तक उसकी डायग्नोज नहीं करेंगे तो मसलों का हल नहीं होगा। नाउ लेट्स कम डाउन। ठीक है नाइला, मुझे 2-3 चीजें बताइए यार। मैंने सुना है कि बड़ा बड़ा फंड आता है जी क्रिश्चियंस का, यूएस एम्बेसी, यूएस एड आगे पीछे, वो कोई आता भी है ये कागजों कहते हैं, और आता है तो जाता किधर है? फंड बिल्कुल आता है, मगर ये बात है कि मैं कोई एनजीओ तो चला नहीं रही कि मुझे फंड मिलता हो। ये लेकिन मगर मेरी बिल्कुल एग्जैक्टली 100% आ रहा है। और मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि सारे हमारे इदारे, सबको बहुत अच्छी खबर है कि कहां से फंड किसको कितना आ रहा है, मगर नहीं पकड़ दकड़ होती, सब लोग बिक जाते हैं, हमारे अफसर भी बिक जाते हैं। वेलफेयर के लिए, हमारे मुल्क के लिए आ रहा है, इस नेशन के लिए आ रहा है। मतलब वो माइनॉरिटीज जो आप लफ्ज बोल रहे हैं, जिसको वी डोंट एक्सेप्ट दैट, कि यहाँ पर मसला नहीं है। शुरू में कहा था कि नेशन फॉर द होल नेशन, क्रिश्चियंस एज अ पाकिस्तानी नेशन, एंड सब बगैर किसी मजहब की तफरका के सबके लिए फंड आ रहा है। तो मकसद यहाँ पर एक है, सोचना ये है कि बजाय हम किसी कंट्रोवर्शियल बातों में जाएं और रोना रोएं, देखना ये कि यहाँ पे नेशनल इंटेग्रिटी का सवाल है, यहाँ मेरे मुल्क की जो है इज्जत का सवाल है, हमारे वतन की, इसको बहाल कैसे करना है। मैं कहती हूँ दिस कंट्री बिलोंग्स टू अस, वी बिलोंग टू दिस कंट्री। ठीक है, मैं माइग्रेट होके नहीं आई कि मुझे माइनॉरिटी कहा जाए। अभी आपने वहां की इंग्लैंड की मिसाल दी कि यहाँ से माइग्रेट होकर भी जाते हैं तो वहां पर माइनॉरिटी नहीं कहलाते, हम यहाँ के रहने वाले। भाई अभी आप कबड्डी का आपके सामने हो रहा है ना, कबड्डी का भारत में मुकाबले, तो जितने मैंने देखा था अदर देन द पाकिस्तानी, चाहे कनाडा हो, अमेरिका हो, बर्तानिया हो, इटली, ऑस्ट्रेलिया, हर कोई, सुरजीत सिंह, फलाना सिंह, बलविंदर सिंह, सब सिख थे, तो वो कनाडा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वहां पर, हैं सिख, खेल कबड्डी रहे, इंडिया में खेल रहे हैं वो कैनेडियन। तो देखिए ना, एक्सेप्टेंस हम 3 साल गुजारते हैं, कहते हैं ब्लू पासपोर्ट हियर अमेरिकन। तो बात ये कि जो पैदा यहाँ पर हुआ, ठीक है, रिलीजन अगर उसका मुख्तलिफ है, अलग घराने में पैदा तो क्या, उसके लिए मकसद ये है कि फंड ने हमें बहुत ज्यादा जो है नातवान और बीमार कर दिया, हमारे जहनों पे पर्दा पड़ गया। हम जो है हमारी जो है, हम अपनी बैकग्राउंड भूल जाते हैं, हम अपना खानदान भूल जाते हैं, हम अपना करदार और ईमान खो बैठते हैं। मैं आपको छोटी सी एग्जांपल देती हूँ कि मैं सेल्फ रेजिंग नहीं कर रही हूँ, पिछले 10 साल से 13 इदारे चला रही हूँ, एंड वी हैव अबाउट 1800 बच्चे हैं मेरे पास। 1800 बच्चे जो है, आप यकीन करें कि मैंने 20 बच्चों से स्टार्ट किया, और मैंने मेरे टीचर्स वॉलंटरली काम कर रही हैं। मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास कोई फंड नहीं आ रहा, कोई माइकल आज उसको कोई कह दे कि प्रूव कर दे कि कहीं से पैसा आया, मगर वॉलंटरली काउंसलिंग, हमें एक डिवोशन की जरूरत है, हमें एक सिंसेरिटी की जरूरत है, सैक्रिफाइस की जरूरत है। अगर वो होगी तो लोग जो है वो सेल्फ मेड होकर काम करेंगे। आज 1800 बच्चे जो हैं, इसमें आप बिलीव करें कि 1200 बच्चे मुसलमान हैं। मुझे ये मुसलमान और मसीह कहना अच्छा नहीं लगता बार बार, हम मतलब पाकिस्तानी, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं, वही पाकिस्तानी भाई आज हमें मुझे मेरे नाम पे कहते हैं, जमीनें अलॉट करते हैं, लेकिन आई डोंट हैव द फाइनेंसेस। तो जहां तक हमारे मुल्क की बात है, तो हम तो पेट्रियोटिक जजबा रखते हैं, मगर हमारे जज्बे को अगर इस तरह हमें बार बार जो है छुरा घोंपा जाए, हमें बार बार माइनॉरिटी का जरूरी है, राइट महसूस हम बिल्कुल ठीक बात, क्योंकि हमारा आईनी राइट है जी, बिल्कुल माइनॉरिटी के हवाले से, माइनॉरिटी का राइट्स। मैं वजाहत कर दूं, कुछ लोगों को गलतफहमी ना हो जाए, हम जो नेशनल वोट जो है, जो हम अपने मुसलमान अपने भाई जो एमएनए और एमपीओ को दे सकते हैं, वो राइट हमारा रहना चाहिए। हम जो बात कर रहे हैं, यानी रिजर्व नहीं, जो 10 रिजर्व सीट्स है, हालांकि रिजर्व सीट जो है 10 जो बढ़ाई नहीं गई। अच्छा, इसमें क्या हुआ कि इसमें पारसियों की नुमाइंदगी कोई नहीं, इस वक्त असेंबली में पारसियों की नुमाइंदगी कोई नहीं, इसमें दूसरी माइनॉरिटी कादियानी की नुमाइंदगी कोई नहीं, इसमें सिखों की नुमाइंदगी जो यानी उसमें पहले तय हुआ था, जो 10 थी उसमें 4 हिंदू थे, 4 सिख थे, 4 हिंदू थे, 4 क्रिश्चियन थे, अपना एक सिख और बुद्ध, उनकी रेशियो, उनकी तादाद के हिसाब से डिवीजन होनी चाहिए। इस पर इलेक्शन था, चले 4 वेरी रेलेवेंट बात, ये तो उसको बढ़ाई जानी चाहिए सीटें, यानी 10 तो नहीं, या अगर आप रेशियो भी बढ़ाएं जितनी अपनी बढ़ाई है
207 से 272 की हैं, उस तरह भी की जाए। सर वो इसलिए कि नंबर बढ़ेंगे तो हमारी बढ़ जाएंगी सीटें। अच्छा ये एक बड़ा जरूरी है इस वक्त जो हमारा सेंसस नहीं होता ना, इस वक्त ये जो कह रहे हैं ना सेनेट का, मैं जरा थोड़ी सी वजाहत कर दूं लोगों, सेनेट की 4 सीटें दी हैं मिसाल के तौर पर, एक सिंध को दी है, एक पंजाब को दी है, एक बलोचिस्तान को दी है, एक सरहद को। पहली बात है कि वफाक से हमें खारिज किया, नंबर 1। नंबर 2, वफाक की मिनिस्ट्री खत्म हो गई है। मिनिस्ट्री से मुराद है कि अब पंजाब के हाथों में, सूबों के हाथों में हम चले गए। वफाक का कोई दखल अमल, माइनॉरिटी कल को अगर कोई हालात खराब होते हैं तो फेडरल का इससे कोई ताल्लुक नहीं, नंबर 1। और दूसरा ये कि माइनॉरिटी की एक सीट सिंध को दी है, वो किसको मिलेगी? हिंदुओं को। मैं कहता हूं पारसियों को मिले, क्रिश्चियंस को मिले, एक दूसरी नुमाइंदगी रहेगी। फिर उसके बाद वो कौन लेकर जाएगा? जिसके पास वोट होंगे। वोट किनके पास होंगे? जो पॉलिटिकल पार्टी। तो वो हमारा नुमाइंदा कहलाएगा, वो उनका पॉलिटिकल पार्टी। यानी इसको आप समझें कि ये पूरे का पूरा पॉलिटिसाइज कर दिया गया और अपने बेनिफिट पे इस्तेमाल करेंगे रादर के। फिर यहां पर पंजाब से जिसके वोट होंगे उनका नुमाइंदा खड़ा होगा, वो वोट कास्ट करेगा, वो एक सीट लेकर जाएगा। एक सरहद से जो नेशनल अवामी पार्टी है, एक उनका हो जाएगा, इधर से नून का हो जाएगा, उधर से बलोचिस्तान में मिक्स काफ का हो जाएगा, उधर से तो हमारा क्या, ये हमारी नुमाइंदगी, आपकी नुमाइंदगी जिसका स्टेक है उसकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है, उसके लिए हम किसी वक्त ये सुन ले सर, हम इन तमाम पॉलिटिशियंस को जो सुन रहे हैं, जगीरदार, वडेरे, लुटेरे, हमें देना है तो हमें यानी अपने शुगर मिलों में कितने लाइसेंस है वो दिखाएं, कितने परसेंट हमें दिए। अगर जो हाउसिंग स्कीम है उसमें हमारी परसेंटेज बताएं, हमारी यानी हमारे जो कर्जे हैं, यानी मेरे जैसा आदमी, मेरे पास यानी कोई मुझे कर्जा, आप देखें यानी और ऐसे लीडर हैं जिनको कर्जे 2-2 अरब रुपए कर्जे लिए हैं, माफ हो जाएंगे। और किसी पॉलिटिशियन, मैं 35 साल से जमहूरियत के लिए लड़ रहा हूं। ठीक सर, मुझे बता रहे सर, वक्त कम सर, वक्त कम, लेकिन इंशाल्लाह मेरा आपसे वादा है सर कि एक हम बड़ा प्रोग्राम प्लान आउट करेंगे, उसमें जितनी भी हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी के अकलीतों के जो मसले मसाइल हैं उनको हम इकट्ठे करेंगे और गुजारिश करें कि वो भी कोशिश करेंगे जी, जो देख रहे हैं प्रोग्राम, मेरे जो जाती जिनके साथ मेरी गपशप है, मैं जरूर उनको जाती तौर पे कहूंगा। ये वादा है आपसे। बहुत बहुत शुक्रिया जय सालिक साहब आपका, बहुत बहुत शुक्रिया नाइला आपका प्रोग्राम में आई। नाज़रीन, बात बड़ी सिंपल से 2 लफ्जों में बात मुकती है यहाँ पर। वो ये बात है कि जिनके स्टेक्स हैं, जो सामने बैठे उनकी रिप्रेजेंटेशन कोई नहीं, और जिनकी रिप्रेजेंटेशन है, सबसे मजे की बात ये, उनके स्टेक कोई नहीं। तो ये जो वही हाल होगा जो रेलगाड़ियों का हाल हुआ है कि हम अपने बच्चों को बताएंगे कि जनाब ये एक चीज हुआ करती थी, ये आप वो देख लें जाके, इसको रेलगाड़ी कहते हैं, किसी जमाने में हम इस पे बैठे थे और अब आप देख सकते हैं, और इसमें बैठ जो बेटे चलती नहीं। तो बात सिर्फ ये कि थोड़ा सा अकल करें, समझ करें, और खुदा का वास्ता है पाकिस्तान से प्यार कर लें। वोटें लेते हैं खाने पीने के चक्कर में, जय सालिक साहब बिल्कुल वक्त की कमी आवेश के आपसे गप लगे कि अकलियतों को इत्मीनान में लिए बगैर कोई हुकूमत नहीं चल सकती, ना मौजूदा चलेगी ना आने वाली चलेगी। बस आपने कह दिया जनाब। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम में इख्तिताम को पहुंचते हैं। इंशाल्लाह मंडे को आपसे मुलाकात होगी 8 o'clock नए सब्जेक्ट के साथ, नए पैनल के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।